अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नरम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद है नरम सेठी साहब। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कराची की सूरत हाल के ऊपर, जहां पर कोलिशन गवर्नमेंट है, जहां पर ये बात कही जाती है और अब ये काफ़ी जिसे कहते हैं क्लैरिटी से आज कही गई है कि जी लैंड माफिया और ड्रग माफिया जो है वो हुकूमत से और हुकूमत के जो कोलिशन पार्टनर्स हैं उनसे ज़्यादा ताकतवर है। और कराची के अंदर जो सिचुएशन है वो आप सबके सामने है। काफ़ी दिनों से वहाँ पर अब उसे टारगेट किलिंग कहा जाए, उसको मजहबी रंग भी दिया जाता है बहुत से इलाकों में। क्या ये बात दुरुस्त है? इसकी असल वजह क्या है? अगर हुकूमत और उसके कोलिशन पार्टनर्स जो हैं वो बिल्कुल अगर कहा जाए कंसीड कर गए हैं जी कि हमसे ज़्यादा ताकतवर है लैंड माफिया और ड्रग माफिया, तो फिर ये लैंड माफिया और ड्रग माफिया जो हैं ये लोग कौन हैं? इनको क्या आइडेंटिफाई किया जा सकता है? क्या इनको किसी मजहबी या सियासी जमात की बैकिंग हासिल है? आज के इस प्रोग्राम में हम ये एसरटेन करने की कोशिश करेंगे और इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि वज़ीर कानून जो हैं, वफाकी वज़ीर कानून जनाब बाबर बान साहब वो पंजाब तशरीफ़ लाए हुए थे, लाहौर आए हुए थे और उन्होंने काफ़ी धुआंधार तकरीरें की और काफ़ी जगह पर तनकीद का भी निशाना बनाया जनाब नवाज शरीफ साहब को। नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी तनकीद आई, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। सेठी साहब, हमें कराची में ज्वाइन किया है शर्मिला फारूकी साहिबा ने, जो कि एडवाइज़र हैं टू दी CM सिंध, और वसीम अख्तर साहब भी हमारे साथ लाइन पर होंगे, MQM से उनका ताल्लुक है। बट बिफोर एक्चुअली वी गो टू आवर गेस्ट्स, आज शर्मिला फारूकी साहिबा ने सुबह दुनिया न्यूज़ पे कहा कि वो ये बात कंसीड करते हैं कि जो हुकूमत है उसके कोलिशन पार्टनर्स हैं उनसे ज़्यादा ताकतवर है लैंड माफिया एंड ड्रग माफिया। अब मेरे से आपने क्या सवाल पूछना, मेरा ख्याल है डायरेक्ट इनके पास जाते हैं, इनसे पूछते हैं कि हमारे सवाल। शर्मिला फारूकी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, उनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शर्मिला बीबी, ये बताइए कि ये जो आपने बयान दिया है कि ये लैंड माफिया ड्रग माफिया इतना स्ट्रॉन्ग है कि ये आप और आपके कोलिशन गवर्नमेंट के पार्टनर्स के से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो अगर आपको इतना कुछ पता है तो ये भी पता होगा कि ये कौन से लोग हैं और इनको कैसे निपटना है। स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं मगर आपको पता तो होगा ये कौन लोग हैं। शुक्रिया सेठी साहब। मैंने बिल्कुल बेशक ये बात कही थी कि जो लैंड माफिया है कराची में वो बेशक हुकूमत और हुकूमत के जो इत्तेहादी जमातें उनसे ज़्यादा ताकतवर है, उसमें कोई शक नहीं है। मेरा ख्याल है कि जब हम अपने दुश्मन को टैकल करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें उसकी ताकत का अंदाज़ा लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और पिछले दिनों जब ये बहुत सारे वाक़यात हुए और मुख्तलिफ अदवार में जब हमने देखा कि लैंड माफिया काफ़ी जगह पर एक्टिव हुआ है और कुछ कत्ल गारत भी हुई है, तो मेरा ख्याल है कि CM सिंध साहब ने इसके ऊपर एक बड़ा स्टैंड लिया। और पिछले दिनों जब एक मीटिंग कॉल की गई और उसके अंदर तमाम कोलिशन पार्टनर्स को भी ऑन बोर्ड लिया गया, उसके बाद गवर्नर सिंध साहब ने एक ऑर्डिनेंस जारी किया जो है रिमूवल फ्रॉम इलीगल ऑक्यूपेशन ऑफ गवर्नमेंट लैंड ऑर्डिनेंस 2010। देखें, जहां तक आपने बात की कि कौन है, अगर हमें पता है तो हम क्या नहीं करते और क्यों नहीं करते, तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत की जो विल है और तमाम जो हमारे इत्तेहादी उसकी विल जो है वो बहुत पॉजिटिव है और हम चाहते हैं कि इस नऊसत से हमें निजात मिले। नहीं, मगर मेरे ये सवाल जो का जवाब ऑर्डिनेंस नहीं जारी मिल रहा हुआ ना। है, नहीं, मेरे सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि गालिबन फरवरी या मार्च में जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दिया था, होम मिनिस्टर साहब ने। वो कहने लगे कि अगर ये हमारी रेकन्सिलिएशन की बातचीत ना चल रही होती तो मुझे पता है ये कौन लोग हैं और मैं इनको उल्टा टांग देता। तो मतलब है कि वो तो जाहिर है, वो तो इशारा आप अपने रेकन्सिलिएशन अपने अलायंस पार्टनर्स की तरफ कर रहे थे। तो मतलब है वो एक बात कर रहे थे, आपने आज आके लैंड माफिया की बात कर रही, और मेरा ख्याल है MQM की तरफ से भी कुछ इसमें इसकी हमायत हो गई है कि हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल हमारे आपस के तल्लुकात तो बड़े ज़बरदस्त हैं, हम तो बिल्कुल बेगुनाह हैं दोनों, हम तो करते ही कुछ नहीं, और ये पता नहीं कहाँ से लोग उड़ते उड़ते आ जाते हैं, लोगों को चलते चलते मार देते हैं और सारा कराची जो है वो इन्होंने हॉस्टेज किया हुआ है। मुझे ये दोनों बात जो है ये कोई कॉन्ट्रडिक्शन है इन दोनों में। सेठी साहब, जो डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने जो असेंबली के फ्लोर पे जो बात की उसका लैंड माफिया से ताल्लुक नहीं था। देखें, टारगेट किलिंग ज़रूरी नहीं है कि उसमें लैंड माफिया मुलव्वस हो। अगर मैं आपको थोड़े से फिगर दूं तो जनवरी से लेके अब तक जो किलिंग्स हुई हैं कराची में वो 602 मर्डर्स हुए हैं और उसमें जो लैंड माफिया के हवाले से जो है वो तकरीबन सिर्फ 5% है। अच्छा, एक चीज़ और हम ज़रा सी डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं और मीडिया के हवाले से मैं चाहूँगी कि आज इसकी वजाहत कर दूँ
کہ ہم یہ چیز ہر چیز کو ہم ٹارگٹ کلنگ کی مد میں ڈال دیتے ہیں. ہم یہ ڈفرینشیٹ نہیں کرتے کہ آیا یہ سمپل مرڈر تھا یا یہ ٹارگٹ کلنگ تھی. آج کے بھی اگر آپ واقعات لے لیں تو 6 قتل ہو چکے ہیں کراچی کے اندر. تو کیا یہ لینڈ مافیا قتل جو ہے وہ ٹارگیٹڈ ہے؟ نہیں، یہ بتایا ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ 5% صرف لینڈ مافیا کرتا ہے اور باقی جو چیزیں ہیں وہ کوئی اور لوگ کرتے ہیں. تو کیوں نہیں ہمیں بتاتے وہ 95% کون کرتے ہیں؟ اور 5% اگر کرتے ہیں تو پھر کیسے آپ کہہ سکتی ہیں کہ سارا کراچی کا مسئلہ جو ہے یہ 5% نے کریٹ کیا ہوا؟ دیکھیں، میں نے یہ کبھی نہیں کہا سیٹھی صاحب کہ سارا کا سارا کراچی کا مسئلہ جو ہے وہ لینڈ مافیا کا ہے. ہاں، لیکن لینڈ مافیا ایک بہت بڑا چیلنج ہے اس وقت حکومت کے لیے، اور اسی وجہ سے یہ آرڈیننس آیا ہے. اور اب کوئی ذمہ داری جو ہے وہ پولیس کی اس وجہ سے نہیں ہوگی اس کے اندر، کیونکہ اب ایک سیپریٹ پولیس اسٹیشن قائم کر دیا گیا ہے اور ایک 150 لوگوں کی ایک الگ پولیس فورس ہے جو باقاعدہ سے بورڈ آف ریونیو کو رپورٹ کرے گی. اب ریونیو ڈپارٹمنٹ اور پولیس فورس کے پاس کوئی بہانہ نہیں رہے گا کہ جی ہم لینڈ مافیا کو ٹیکل نہیں کر سکتے. اچھا، بڑی مہربانی، ذرا ہمارے ساتھ رہیے گا. میں ذرا وسیم صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں. وسیم صاحب السلام علیکم. السلام، کیسے ہیں؟ جی مہربانی. وسیم صاحب، آپ نے باتیں یہ گفتگو سنی تو کیا آپ اتفاق کرتے ہیں شرمیلا بی بی سے؟ دیکھیں، کچھ حد تک شرمیلا کا کہنا درست ہے. ایز فار ایز جو لینڈ اور ڈرگ مافیا کی آپس کے جھگڑے ہیں زمینوں کے، وہ اپنی جگہ ہیں. مگر جو آپ جو بات کر رہے ہو سیٹھی صاحب، اگر ایسا ہوتا، آپ کی بات اگر فرض کریں سچ مان لیتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں بھی انوالو ہیں، تو کراچی کے ہر علاقے میں آج خون خرابہ ہو رہا ہوتا اور آمنے سامنے کھڑی ہوئی ہوتی پیپلز پارٹی، MQM اور ANP، یا پھر اور کوئی جماعت اسلامی کو کہہ لیں یا کوئی اور چھوٹی سیاسی جماعتیں. ایسا نہیں ہو رہا. موٹر سائیکل پہ کچھ لڑکے یا کچھ لوگ آتے ہیں اور مختلف علاقوں میں فائرنگ کر کے چلے جاتے ہیں، جو کہ انفارچونیٹلی پکڑے نہیں جاتے. وہ الگ معاملہ ہے. میں ایک سیکنڈ آپ کو مجھے ٹائم دیجیے گا، میں ضرور دوں گا ٹائم آپ کو. مگر میرے ذہن میں جو سوال آتا ہے، جو ہر آدمی کے سوال آتا ہے ذہن میں، وہ یہ کہ یہ کیا ہے، یہ کیا مطلب ہے؟ موٹر سائیکل پہ بیٹھے چلے جا رہے 2-3 بندے ذرا چنڈی کر دو، یہ مطلب ہے کہ یہ اس طریقے کی بات ہے یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی کوئی ڈیزائن ہے؟ تو یہ تو بتا دیجئے کہ یہ بچے کھیل رہے ہیں، گیمز کھیل رہے ہیں، مرڈرس گیمز کھیل رہے ہیں، یا اس کے پیچھے کوئی ڈیزائن ہے؟ بالکل ڈیزائن ہے. دیکھیں، آپ کراچی کا حل دیکھ لیں. اس وقت سیف ہیون بنا ہوا ہے. پورے پاکستان کا کرمنل لاٹ ادھر آ کے چھپتا ہے. آج جو آپ آپریشن دیکھ رہے ہیں فاٹا، وزیرستان اور ان علاقوں میں، ایون پشاور میں جو چھوٹے پیمانے پہ وہاں کی لا انفورسمنٹ ایجنسی آپریشن کر رہی ہیں، جو دہشت گردوں کے فولڈ میں لوگ وہاں سے فرار ہو رہے ہیں اور ان سے نجات حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کراچی میں ایسے بہت سارے کیسز ہیں جن کو وہ ڈھونڈنے وہاں سے یہاں آئے اور ان کو مارا گیا ہے، ان کی کلنگ ہوئی ہے یہاں. دیکھیں، اب میرا نہیں، بس میرا یہ ہے نا، ایسے ایکسپلین کیسے کروں میں؟ نہیں، آپ نے بالکل کہیے، مگر جیسے ہی آپ کو کہتے ہیں تو میرے ذہن میں سوال آ جاتا ہے نا. معذرت سے یہ پوچھ رہا ہوں، وہ لکھ لیں آپ، وہ لکھ لیں آپ، پھر مجھے بعد میں کر مطلب یہ ہے کہ بات یہ ہے کہ کیا وہ کوئی بینک راب کریں تو ہمیں بات سمجھ آئے. مطلب یہ جاتے جاتے کسی کو مار دینا، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی وہاں سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہ یہ کر رہے ہیں؟ مطلب دیکھیں، آپ یا تو ایکسپلین کریں نا کہ لوگ وہاں سے آئے ہوئے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں انسیڈنٹس بتا رہا ہوں آپ کو. کراچی میں ہر قسم کا آدمی موجود ہے. 2 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہو چکی ہے. جہاں تک آپ نے شرمیلا بی بی سے ابھی کہا کہ یہ گرفتار کیوں نہیں ہوتے ذوالفقار مرزا کے حوالے سے، دیکھیں پولیس آپ کی اکوپڈ نہیں ہے، پولیس کی نفری پوری نہیں ہے. 2 کروڑ کی آبادی میں 3000 پولیس والے گراؤنڈ پہ ہیں. آپ سے زیادہ جو دہشت گرد ہے وہ ویل اکوپڈ ہے اور ٹرینڈ ہے. اس کے پاس سیف ہیونز ہیں، ایسی گلیاں ہیں لیاری سے لے کے اور بہت سارے علاقے ہیں جہاں پولیس انٹر نہیں کر سکتی، موٹر سائیکل بھی نہیں جا سکتی. کراچی کی سچویشن مختلف ہے. دیکھیں سیٹھی صاحب، میں کرٹیسائز نہیں کر رہا آپ کو، آپ کے ماشاءاللہ بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے اس پاکستان کی پالیٹکس پہ اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آپ بہت بہتر جانتے ہو. 62 سال میں جو آپ کا ایکسپیرینس ہے وہ 2 یا 3 بڑی جماعتوں کے لیے تو ہو سکتا ہے جو فیوڈل مینٹیلٹی کے لوگ ہیں، جو موروثی سیاست کرتے ہیں، مگر سندھ کی ڈائنامک کچھ دوسری ہیں. ایز فار ایز MQM از کنسرن، کراچی میں MQM ایک تحریک سے ابری ہے، ایک APMSO سے ابری ہے. اس کے بعد وہ اپنے رائٹس کے لیے مڈل کلاس کے لوگ بات سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ یہاں لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں اور جواب نہیں ملتا. یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ تو معلوم ہے. نہیں، مجھے آپ یہ بتائیے کہ جو لوگ موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے کسی کو جاتے جاتے مار دیتے ہیں، وہ مقصد کیا اس کا؟ یہ بتا دیجیے نا مجھے، مقصد
میں یہ بتاؤں آپ کو کہ اگر موٹر سائیکل پہ کوئی جا کے کلنگ کر رہا ہے تو ظاہر ہے وہ کسی کا بھیجا ہوا ہوگا, اس کو شوق نہیں ہے مارنے کا.